B1 स्पीकिंग एंड लिसनिंग एग्जामिनेशन के ऊपर मैंने ये वाली वीडियो पहले बनाई हुई है लेकिन उस वीडियो में कुछ साउंड का प्रॉब्लम था। इस वजह से कुछ मेरे व्यूअर्स जो हैं उन्होंने कंप्लेन की कि आवाज़ क्लियर नहीं आ रही, तो इस वजह से मैं इसको दोबारा आज बना रहा हूँ एंड आई होप कि अब की बार ये ठीक होगी। थोड़ा सा मैंने स्लाइड्स को भी इम्प्रूव किया है। तो आज मैं डिटेल में आपको सारा कुछ बताऊंगा कि ये जो B1 स्पीकिंग एंड लिसनिंग एग्ज़ाम है, न्यू पैटर्न मींस, जब पहले ESOL वगैरह होता था, ESOL एंट्री लेवल 1 2 3, उसके बाद जब B1 आया तो अब आजकल टेस्ट कैसे होता है और उसमें क्या क्या चीज़ें शामिल हैं। ठीक है, तो इसको देखेंगे हम। सबसे पहले तो आपको ये पता कराना है कि B1 एग्ज़ाम जो है ये इसका क्या स्ट्रक्चर है। तो आप ये देखते जाएं, ये साथ साथ मैं आपको एक्सप्लेन भी कर रहा हूँ कि ये 10 मिनट का स्पीकिंग और लिसनिंग एग्ज़ाम है फॉर दोज हु वांट टू अप्लाई फॉर ILR और नेचुरलाइजेशन या सिटीजनशिप। जब आपको ILR करना है, इंडेफिनिट लीव टू रिमेन, वो मुख्तलिफ रूट्स के साथ हो सकता है। वो 10 ईयर्स लॉन्ग रेजिडेंसी के बेस पर भी ILR हो सकता है, वो स्पाउस वीज़ा के बेस पर भी हो सकता है, वो टीयर 2 जो वर्क परमिट होता है उसकी बेस पर भी हो सकता है। किसी भी रूट से आप जब ILR के लिए क्वालिफाई करेंगे तो अब एप्लीकेशन के साथ आपको लैंग्वेज रिक्वायरमेंट्स पूरी करनी पड़ेंगी। 2 लैंग्वेज रिक्वायरमेंट्स हैं, एक तो लाइफ इन द UK है, उसके ऊपर हमने बाद में बात करनी है, और बल्कि उसके ऊपर कुछ वीडियोस भी बनाई हुई हैं तो वो भी आप देख सकते हैं। और दूसरी जो लैंग्वेज क्वालिफ़िकेशन है वो है B1, जिसके ऊपर आप ये वीडियो अब देख रहे हैं। ये तो एक बात हो गई। अब जब आप सिटीज़नशिप के लिए अप्लाई करते हैं तो चूँकि आपने पहले से लाइफ इन द UK और B1 दोनों किया हुआ होगा, तो इस वजह से आपको दोबारा टेस्ट नहीं करने पड़ेंगे। वही लैंग्वेज क्वालिफ़िकेशंस आप उस एप्लीकेशन के साथ भी सबमिट कर सकते हैं, लेकिन उस एप्लीकेशन के लिए भी यही 2 क्वालिफ़िकेशंस रिक्वायर्ड हैं। ठीक है, उसके बाद The interaction between examiner and the candidate is recorded and there is no written activity. कोई written activity नहीं है, सिर्फ बातचीत करनी है, और वो जो चीज़ है वो रिकॉर्ड भी हो सकती है। तो इस वजह से ये नॉर्मल कन्वर्सेशन जो है वो एग्ज़ाम है। आपके पास आपका ID होना लाजमी है। ठीक है, ID में आप पासपोर्ट भी हो सकता है, ID में आपका BRP कार्ड भी हो सकता है, या जो भी अप्रूव्ड ID डॉक्यूमेंट्स हैं आप ट्रिनिटी कॉलेज की वेबसाइट पर भी दे सकते हैं। तो एक लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स है, तो उनमें से कोई एक लाजमी होना चाहिए। देखें, अगर आपके पास ID नहीं है तो फिर आप कोई एग्ज़ाम देने की परमिशन नहीं होगी। और उसके बाद देयर आर 2 पार्ट्स ऑफ द एग्ज़ाम विच आर डिस्कस्ड ऑन द नेक्स्ट स्लाइड। हम आगे चल के देखेंगे कि एग्ज़ाम 2 हिस्सों में बटा हुआ है। टोटल एग्ज़ाम 10 मिनट का है, 5-5 मिनट के 2 हिस्से हैं, वो हम नेक्स्ट स्लाइड में उसको देखेंगे, उसके ऊपर बात भी करते हैं। ठीक है, आइए, तो ये है पार्ट 1 ऑफ द एग्ज़ाम। पार्ट 1 ऑफ द एग्ज़ाम अभी हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे और ऐसे इसको सारे को एक्सप्लेन करते जाएंगे। In part 1, the examiner will ask you questions on the topic that you have already prepared for 5 minutes. Okay. आपने ये वाली स्लाइड पे हैं जहाँ पे आपको ये नज़र आ रहा है पॉइंटर। तो पार्ट 1 में आपके पास टॉपिक फॉर्म होगा, जिस टॉपिक फॉर्म के ऊपर हमने काफ़ी सारी बातें की हुई हैं, और फिर भी अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो मुझसे आप पूछ सकते हैं। उस टॉपिक फॉर्म के ऊपर आपने अपना टॉपिक लिख के लेके जाना है। ठीक है, अगर आपको टॉपिक फॉर्म के ऊपर टॉपिक लिखने का तरीका पता नहीं है तो आप मेरी दूसरी वीडियोस को देखें, जिसमें मैंने पूरी तरह अच्छी तरह एक्सप्लेन भी किया हुआ है, और फिर मुख्तलिफ टॉपिक्स मैंने उनके ऊपर वीडियोस भी बनाई हुई हैं कि आप जो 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 इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं तो आपको वो फॉर्म लेके जाना होगा। ठीक है, द कैंडिडेट इज़ ऑल्सो रिक्वायर्ड टू आस्क द एग्जामिनर एटलीस्ट 1 क्वेश्चन। ये जो टॉपिक फॉर्म है, टॉपिक के ऊपर से 2 चीज़ें एग्जामिनर आपसे 3 चीज़ें पूछेगा, और उन्हीं के ऊपर वो क्वेश्चन पूछता रहेगा और या पूछती रहेगी, तो आपने भी एक क्वेश्चन एग्जामिनर से पूछना है। ठीक है, द कैंडिडेट इज़ रिक्वायर्ड टू यूज़ लैंग्वेज
GESE grade 5 level to pass the exam. कैंडिडेट को जो भी टेस्ट देने जा रहा है उसको ग्रेड 5 लेवल की इंग्लिश बोलनी है. वो हम लैंग्वेज फीचर्स के ऊपर बात भी करेंगे. ये यहाँ पे थोड़ा सा आपको इंट्रोडक्शन दिया जा रहा है कि ये इस टेस्ट में पार्ट 1 में होता क्या है. ठीक है. जैसे ग्रेड 5 लेवल की जो लैंग्वेज है वो कौन सी लैंग्वेज है, फुल सेंटेंसेस होने चाहिए और उसमें ख़ास किस्म की टर्मिनोलॉजी अल्फाज होने चाहिए. एक ही चीज़ को आप बार बार रिपीट ना कर रहे हो. अच्छे अल्फाज हों, विल का इस्तेमाल हो, शैल का इस्तेमाल हो, प्रेफर का इस्तेमाल हो, आई वुड रादर का इस्तेमाल हो, सिंस फॉर का इस्तेमाल होना चाहिए. ठीक है, वो हम बाद में बात करेंगे इस पर. द एग्जामिनर विल ऑल्सो आस्क क्वेश्चंस एट ग्रेड 5 लेवल टू इनिशिएट द कन्वर्सेशन. एग्जामिनर जो आपसे क्वेश्चन पूछेगा वो भी इस एग्जाम के लेवल के ऊपर रह के पूछेगा, ना कि आपसे कोई बहुत ही एडवांस किस्म के क्वेश्चन पूछेंगे. ओके. उसके बाद कन्वर्सेशन शुड बी नेचुरल. कोई चीज़ रटा हुआ ना लगे कि आपने याद किया हुआ है और आप बस फराफर जो है वो एग्ज़ाम के आंसर देते जा रहे हैं, चाहे सवाल कुछ भी हो. तो ये काम नहीं करना. इससे ये पता चलेगा कि आपने एग्ज़ाम में आके तो चीज़ को अंडरस्टैंड नहीं किया, बल्कि आपने सिर्फ रटी हुई चीज़ें याद की हुई हैं और उन्हीं को आप बस वहाँ जाके बता रहे हैं. एग्ज़ाम में क्वेश्चन गौर से सुने, नहीं समझ आए एग्जामिनर से पूछें और फिर उसके बाद आंसर करें, आराम से सोच के आंसर करें. ठीक है. तो ये मैंने जैसे के ऊपर भी बताया कि वी विल टॉक अबाउट लैंग्वेज एट ग्रेड 5 लेवल इन द नेक्स्ट स्लाइड. अगली लेवल स्लाइड पे हम बात करेंगे कि कौन सी लैंग्वेज है, उसका मैं आपको एग्जांपल भी दूंगा. ओके. अब दूसरा पार्ट जो है, पार्ट 2 ऑफ द एग्ज़ाम, वो क्या है? In part 2 of the exam, the examiner will choose any 2 topics from a range of important topics for the conversation phase. The candidate does not know which topics examiner will choose. 6 टॉपिक्स हैं. बाद की स्लाइड में आपको पता चल जाएगा वो कौन से 6 टॉपिक्स हैं. उन 6 टॉपिक्स में से कोई से भी 2 टॉपिक्स एग्जामिनर चूज़ करेगी और आपको बताएंगे कि हम इन 2 टॉपिक्स के ऊपर आज बात करेंगे. और आपको तो पता नहीं होगा कि कौन से 2 टॉपिक्स हैं, तो दैट मीन्स कि आपने पूरे के पूरे 6 टॉपिक्स को ही प्रिपेयर करना होगा. उनके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस हो सकते हैं, वो हमने वीडियोस भी बनाई हुई हैं. आप हर एक टॉपिक के ऊपर क्वेश्चन जो मैंने बनाए हुए हैं इंग्लिश में, उर्दू में, उनको आप देखें, अच्छी तरह प्रैक्टिस करें, तो कोई किसी किस्म का प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए. टॉपिक चाहे वो जो मर्जी भी चूज़ करें, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा आपको. ठीक है. The examiner will ask you questions, but remember she will not test your knowledge of the subject under discussion. It is the language that will be tested. ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है. इसमें बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन हो जाती है कि एग्जामिनर ने कोई सवाल पूछा तो हमने कोई गलत जवाब दे दिया तो क्या होगा. मीन्स के फैक्ट्स के लिहाज से, फॉर एग्जांपल एक सिंपल एग्जांपल देता हूँ, इतना बड़ा ज़ाहिर है ब्लंडर गलती कोई भी नहीं करता. फॉर एग्जांपल आपके 2 बच्चे हैं और एग्जामिनर आपसे पूछता है कि हाउ मेनी चिल्ड्रन डू यू हैव, तो आप कह देते हैं कि आई हैव 3 चिल्ड्रन. देखें, ये लैंग्वेज के लिहाज से बिल्कुल परफेक्ट सेंटेंस है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है. लेकिन आपके बच्चे 2 थे, आपने 3 कह दिया, तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपका टेस्ट फिर भी पास होगा. क्योंकि उन्होंने ये नहीं कहना अच्छा आपके तो 2 बच्चे हैं, आपने मैं 3 बता दिया, तो अब आपको फेल करेंगे. आपकी लैंग्वेज ठीक है, आप बोल सकते हैं. बेसिकली लैंग्वेज का टेस्ट है, फैक्ट्स का टेस्ट नहीं है. ये मैं बार बार कहता रहता हूँ और आज भी कह रहा हूँ. ठीक है. उसके बाद है, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू यूज़ लैंग्वेज एट जेसी ग्रेड 5. जेसी ग्रेड 5 लेवल की लैंग्वेज बोलना बहुत ज़रूरी है, वरना फिर आपका टेस्ट मुश्किल में पड़ सकता है. उसमें जब आप, जिन लोगों ने टेस्ट कर लिया उनको पता चल गया होगा आज कि जब आपको सर्टिफिकेट मिलता है तो उसके ऊपर बहुत सारी चीज़ें लिखी होती हैं. फॉर एग्जांपल ग्रामर, सेंटेंसेस, लेक्सेस, ये सारी चीज़ें. ठीक है. सिंटैक्स, तो ये इसका क्या मतलब होता है? ग्रामर अच्छी यूज़ की हो, वोकैबुलरी अच्छी यूज़ की हुई हो, वर्ड्स अच्छे यूज़ किए हो. अगर नहीं है तो फिर वो टिक कर देते हैं कि ये चीज़ें इंप्रूव करें और फिर दोबारा टेस्ट करने के लिए आएँ, अगर खुदा न खास्ता किसी का टेस्ट फेल होता है. तो इस वजह से उस तरह की लैंग्वेज बोलने के लिए हम आपको प्रैक्टिस भी कराते हैं.
بات آپ کو سمپل سی بات ہے کہ جو میں نے آپ کو ٹیسٹ کے کوشچن اور آنسرز بتائے ہوئے ہیں وہ میں نے جیسی گریڈ 5 کے لیول کی لینگویج کو چوز کر کے ہی وہ بنائے ہوئے ہیں. آپ کو بس اس بارے میں نہیں سوچنا, آپ تیاری کریں وہاں سے اور آپ کا ٹیسٹ پاس ہوتا جائے گا. نیکسٹ از دا کینڈیڈیٹ از ریکوائرڈ ٹو آسک دا ایگزامینر ایٹ لیسٹ ون کوشچن آن دا سبجیکٹ. یہ بات آپ کو بہت اچھی طرح سے یاد ہونی چاہیے کہ پارٹ 2 میں بھی آپ کو ایک کوشچن ایگزامینر سے کرنا ہے. کوشچن کا ٹائم کیا ہے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, آپ شروع میں کوشچن کر لیں, آپ درمیان میں کر لیں, آخر میں کر لیں, ایگزامینر کے کہنے سے پہلے کر لیں, ایگزامینر خود کہے کہ چلو مجھ سے کوشچن پوچھو تب بھی کر لیں, تو بالکل صحیح ہے. پارٹ 1 میں بھی آپ نے ایگزامینر سے ایک کوشچن کرنا ہے, پارٹ 2 میں بھی آپ نے ایگزامینر سے ایک کوشچن کرنا ہے. اور اس کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ جو کوشچنز آپ نے پریپیئر کیے ہوئے ہیں وہی کوشچن آپ اس کو بھی کر دیں. ٹھیک ہے. نیکسٹ از یور ریسپانسز شوڈ بی نیچرل. نیچرل بولنا ہے, ڈر کے نہیں بولنا, گھبرا کے نہیں بولنا. گھبرانے سے, ڈرنے سے غلطی ہونے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. نیکسٹ از امپورٹنٹ ٹاپکس ول بی ڈسکسڈ ان دا نیکسٹ سلائڈس. امپورٹنٹ ٹاپکس ہم ڈسکس کریں گے. آئی ہوپ کہ آپ کو اب اندازہ ہو گیا ہوگا کہ پارٹ 1 جو 5 منٹس کا ہے اس میں ایگزامینر آپ سے آپ کا ٹاپک کے بارے میں کوشچن پوچھتا ہے اور پھر آپ کو ایک کوشچن پوچھنے کو کہتا ہے. پارٹ 2 میں ایگزامینر 6 ٹاپکس میں سے 2 ٹاپکس کو چوز کر کے اس پہ آپ سے کوشچن پوچھتا ہے اور پھر آپ بھی ان سے ایک کوشچن پوچھتے ہیں. تو یہ یاد رکھیں کہ یہ ایگزامینر کی طرف سے کوشچنز ہوں گے اور آپ تب جواب دیں گے. ایگزامینر آپ کو یہ نہیں کہے گا چلو بھائی فیسٹیولز پہ تقریر شروع کر دو یا ہابیز پہ تقریر شروع, نہیں, وہ آپ کو یہ نہیں, وہ کوشچن آنسر ہوں گے. ٹھیک ہے. تو اس وجہ سے آپ نے کوشچن آنسر کو غور سے سننا ہے. اوکے. ہاؤ ٹو کمیونیکیٹ افیکٹولی. کیسے آپ اچھے طریقے سے بات چیت کریں گے اور پاس ہوئیں گے. نمبر 1, انڈرسٹینڈنگ دا ایگزامینر کوشچنز اینڈ آنسرنگ کریکٹلی از ویری امپورٹنٹ. آپ نے ایگزامینر کا کوشچن پوچھنا جو پوچھیں تو ان کو آرام سے سننا ہے. ٹھیک ہے. اس وقت ذہن پہ اور کوئی چیز نہیں رکھنی کہ پتہ نہیں کیا ہوگا, یہ بندہ تو مجھے ٹھیک نہیں لگ رہا, اس کے ایکسپریشن ایسے کیوں ہو گئے ہیں, یہ چیزیں نہیں. آپ نارمل آرام سے ریلیکس ہو کے ان سے بات کریں. اگر ذرا بھی سمجھ نہیں آتی تو جواب غلط دینے کی بجائے آپ کو چاہیے کہ ان سے پوچھیں کہ کین یو ریپیٹ دا کوشچن اور سے اگین پلیز, کچھ اس طرح سے کہہ کے نا, تاکہ وہ آپ کے لیے کوشچن کو ریپیٹ کریں. اور یہ ایک فارمولہ یاد رکھیے, اگر کبھی کسی ایگزامینر نے آپ سے کوشچن کیا اور آپ کو سمجھ نہ آیا اور آپ نے ان کو ریپیٹ کرنے کا بولا تو نیکسٹ ٹائم وہ تھوڑا سا ایزی لینگویج میں بول سکتے ہیں. ٹھیک ہے. کوشچن کر دیں گے تو اس سے آپ کا بھی فائدہ ہوگا. اور اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے, یہ کمیونیکیشن کے لیے ایک بہت اچھی ٹیکنیک ہے. کوشچن پوچھنا یا کہنا کہ ریپیٹ کریں, یہ اس بات کا ثبوت نہیں ہے کہ آپ نالائق ہیں یا آپ کو پتہ نہیں لگا. اس سے آپ کو ایکسٹرا مارکس ملتے ہیں, اس سے یہ آپ کے حق میں جاتا ہے. سمپل. نیکسٹ, ان کیس یو ڈو ناٹ انڈرسٹینڈ دا کوشچن آسک دا ایگزامینر ٹو ریپیٹ. یہ ابھی ہم نے بات کر دی اس کے اوپر. آنسر واٹ از آسک اینڈ اف دا ایگزامینر نیڈس مور انفارمیشن گیٹ ریڈی فار دیٹ. اوکے. سو جو سوال کیا گیا ہے اس کا جواب دیں. ٹھیک ہے. بہت زیادہ ڈیٹیلز میں جانے کی بھی ضرورت نہیں ہوتی. کبھی کبھی بہت زیادہ ڈیٹیل میں جانا غلط بھی ہو جاتا ہے, کیونکہ جب آپ لیٹ سے اگر آپ کی لینگویج بہت اسٹرانگ نہیں ہے تو پھر آپ نے جو پریپیئر کیا ہوا ہے اسی کو اچھے طریقے سے نیچرل طریقے سے بولیں, بجائے اس کے کہ بہت زیادہ بولیں اور بہت زیادہ مسٹیکس ہوں. ٹھیک ہے. ہاں, ایگزامینر کو اگر کوئی چیز پوچھنی ہوگی تو وہ دوبارہ سوال پوچھ لے گا, تو اس میں آپ کو پھر سوچنے کا بھی موقع مل سکتا ہے. لیکن ایک دم سے دڑا دڑ اسپیچ نہیں شروع کر دینی. اس میں یہ پرابلم ہوتا ہے کہ اگر آپ کا پہلا سینٹنس ٹھیک ہوا, ایگزامینر کا اچھا والا امپریشن بن گیا کہ اوکے ٹھیک جواب دے دیا, آپ نے پھر پریشانی میں 2-4 سینٹنسز بول دے اور اس میں آپ نے 6-7 غلطیاں کر دیں, تو وہ جو پہلا امپریشن تھا وہ بھی خراب ہوا. تو اس وجہ سے جتنا سوال اتنا جواب زیادہ اچھا رہے گا. نیکسٹ, یو مسٹ آسک ایگزامینر questions and speak naturally. میں ہمیشہ اپنے اسٹوڈنٹس کو یہ کہتا رہا ہوں کہ ایگزامینر سے ایک کوشچن کی بجائے آپ کے ذہن میں بات ہونی چاہیے کہ آپ 2-3 کوشچن پوچھ لیں گے. تو آپ تو خود بھی سمجھدار ہیں, جب آپ 2-3 کوشچن پوچھیں گے تو ظاہر ایگزامینر آنسر دے گا کہ نہیں دے گا. تو ایگزامینر آنسر دے گا تو ٹائم تو چلے گا, اور پھر ٹائم چلنے کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ 10 منٹس کا ٹیسٹ آپ کے لیے آسانی سے گزر سکتا ہے.
ورنہ پھر اگر آپ چپ ہو کے بیٹھے رہیں گے تو ایگزامینر ہی آپ سے کوشچن کرتا رہے گا. تو یہ چیزیں آپ نے ذہن میں رکھنی ہیں. یو مسٹ یوز دا لینگویج ایٹ جیسی گریڈ 5. یہ تو ہر ٹائم پہ ہم نے آپ کو بتایا کہ لینگویج آپ نے جیسی گریڈ 5 پہ یوز کرنی ہے. ابھی آپ سمجھیں اور جب وہ لینگویج کا ٹائم سلائڈ آئے گی جس پہ ہم نے لینگویج فیچرز کو بتایا ہوا ہے تو پھر میں وہاں پہ ایکسپلین اچھی طریقے سے کروں گا. Getting to know your topics will help you communicate effectively. جو آپ کے 6 ٹاپکس ہیں کنورسیشن فیس کے اور جو آپ کا اپنا پرسنل ٹاپک ہوگا ان کے اوپر اچھی طرح بات چیت کریں. سوچیں گھر میں اگر آپ کے ہسبینڈ ہیں یا اگر آپ کی وائف ہیں تو ان سے جب باقی باتیں فنش ہو جائیں یا جھگڑے وگڑے جو بھی ہوتے ہیں فنش کر کے تو پھر ان سے کہیں کہ چلو 10 منٹ کے لیے یہ پریکٹس کر لیتے ہیں. آپ ان کو کہیں کہ آپ کو ایگزامینر بن جائیں, آپ ان کو آنسر دیں. اس طرح آپ کی ہیزیٹیشن بھی ختم ہو سکتی ہے. اگر گھر پہ کوئی بھی نہیں ہے تو شیشے کے سامنے بیٹھ کے آپ اپنے آپ سے باتیں کریں. میں آپ کو سائیکولوجیکلی ایک ریالٹی بتاتا ہوں کہ شیشے کے سامنے بیٹھ کے بات کرنے سے کانفیڈنس میں بہت زیادہ اضافہ ہوتا ہے. کبھی ٹرائی کر کے دیکھ لیجئے گا. اوکے, ابھی ہم چلتے ہیں آگے. لینگویج اینڈ گرامر ریکوائرمنٹس. ابھی ہم آگے یہ پڑھیں گے کہ لینگویج اور گرامر ریکوائرمنٹس جو ہم کہتے رہے ہیں کہ جیسی گریڈ 5 لیول کی لینگویج ہونی چاہیے, تو وہ اب ہم کون سی لینگویج ریکوائرمنٹس کی بات کر رہے ہیں, کون سی گرامر کی بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ رہا آپ کے سامنے کچھ لینگویج فنکشنز جو آپ نے یوز کرنے ہیں. ٹھیک ہے, یہ پہلے اس کو بات کرتے ہیں. ٹاکنگ اباؤٹ دا فیوچر, فار ایگزامپل انفارمنگ اینڈ پریڈکٹنگ. فار ایگزامپل اس میں آپ یوں کریں گے, آگے کے زمانے کی بات, فیوچر کے زمانے کی بات کریں گے اور اس میں یوں کریں گے کہ آئی ول گو ٹو اسکاٹ لینڈ, سم تھنگ لائک دیٹ. آئی شیل, آئی ول کا استعمال, ٹھیک ہے, شیل کا, ول کا, وڈ کا استعمال کریں گے تو یہ آگے کے زمانے کی بات ہوگی. یہ کسی نہ کسی طرح آپ کو یوز کرنا ہے. اچھا, میں آپ کو ویسے ایک بات بتا دوں, ایگزامینرز کو بھی پتا ہے کہ انہوں نے آپ سے کیا بلوانا ہے. وہ آپ سے سوال ہی اس طرح کریں گے کہ آپ اس کو یوز کریں. فار ایگزامپل ایگزامینر آپ سے سوال کر سکتا ہے کہ ول یو prefer to go to Scotland in the summer or something like that. تو آپ کا جواب بھی اسی ٹون میں ہوگا, یس آئی ول. تو انہوں نے ول کا سے یا شیل سے یا وڈ سے یا پریفر سے کوشچن ہی تب کرتے ہیں تاکہ وہ آپ کو اس انداز سے بات کرنے کا موقع دیں. بات سمجھ آ گئی؟ یہ تو ایک بات ہو گئی. دوسری بات, ایکسپریسنگ پریفرنسز, وشز, ڈیزائرس. پریفرنس کہتے ہیں ترجیح کو, یعنی جو چیز آپ کا کرنے کا دل کرتا ہے. وش جس کا دل خواہش ہو. ڈیزائر جس کی جو دل میں چاہتے ہوں آپ. فار ایگزامپل اس کے لیے آپ نے کیسے سینٹینس یوز کرنے ہیں, آئی وانٹ ٹو, آئی وڈ لو ٹو, آئی وڈ پریفر. اوکے, سو آئی وڈ پریفر. سو ایگزامینر فار ایگزامپل پوچھ دیتا ہے آپ سے کہ اوکے وچ ویدر ڈو یو پریفر, آپ کی کنٹری کا یا یو کے کا. تو آپ کیا کہیں گے کہ آئی وڈ رادر پریفر مائی کنٹریز ویدر, یا آئی پریفر ونٹرز, آئی پریفر سمرز, کچھ اس طرح سے. تو یہ آپ نے پریفر کا ورڈ یوز کرنا ہے, آئی وانٹ ٹو کا ورڈ یوز کرنا ہے, آئی ڈیزائر یا آئی لو ٹو, آئی لائک ٹو, یہ سارے پریفرنسز کے لیے ہوتے ہیں. نیکسٹ, یوزنگ ٹینسز ایٹ گریڈ 5 لیول. فار ایگزامپل پریزنٹ ٹینس یوز کرنا ہے, پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس یوز کرنا ہے, سمپل پاسٹ یوز کرنا ہے اور فیوچر ٹینس یوز کرنا ہے. دیکھیں میں ان چاروں کی آپ کو ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں. اگر آپ کو زیادہ سمجھنا ہے اس بارے میں تو مجھے آپ کمنٹس میں بتا سکتے ہیں, میں تاکہ اس کے اوپر گرامر کے اوپر بھی میں بنا سکتا ہوں, میں آپ کو بنا کے بتا دوں گا. لیکن یہاں پہ ابھی آپ کو اتنی زیادہ ضرورت نہیں ہے. میں ایک سینٹنس بتاتا ہوں, آپ اس کو لکھیں, بے شک ویڈیو کو سلو کر کے چلا کے یا روک کے لکھ لیں تاکہ آپ کے پاس ایک ایگزامپل ہو. سب سے پہلے پریزنٹ ٹینس کیسے ہوتا ہے. فار ایگزامپل آئی لو ٹو گو ٹو اسکاٹ لینڈ, ٹھیک ہے, یہ آپ کا پریزنٹ ٹینس ہو گیا. یا آئی ایم ہیپی, یہ ایک پریزنٹ ٹینس ہو گیا. پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس کون سا ہوا؟ پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس ہوتا ہے جس میں ہیز یا ہیو کا استعمال ہوتا ہے. فار ایگزامپل ایگزامینر آپ سے پوچھتا ہے کہ ہیو یو بین ٹو اسکاٹ لینڈ, تو آپ کہیں گے یس آئی ہیو بین. سو آئی ہیو بین یہ ہے پریزنٹ پرفیکٹ. اوکے, تو آپ کا میں ایک دو سینٹینسز اور بتا دیتا ہوں کہ
I have visited Switzerland, present perfect ہے. I have never been to Scotland, یہ present perfect ہے. اوکے اس کے بعد simple past ہے. simple past I went to Scotland last year. اوکے جس میں last year استعمال ہوگا وہ آپ past tense ہے. اس کے بعد ایک اور سینٹنس بتا دیتا ہوں. I did not like going to Scotland. تو یہ بھی ناٹ کا سینٹنس ہے لیکن ہے پاسٹ کا. اس کے بعد فیوچر کا سینٹنس یوز ہوتا ہے جس میں شیل اور ول یوز کرتے ہیں. فار ایگزامپل I shall go next year, I will go next year. تو یہ دو فیوچر کے ہیں. اس کے بعد giving reasons, opinions, suggestions, advice. اس طرح کا ریزن کی کوئی وجہ بتانا, کوئی ریزن دینا. فار ایگزامپل آپ کہہ سکتے ہیں کہ the reason I like to go to Scotland is because it is a beautiful place. So جب آپ because یوز کرتے ہیں تو آپ ریزن دے رہے ہوتے ہیں, کسی کی کو وجہ بتا رہے ہیں. اوپینین دینے کے لیے آپ کہتے ہیں I think. ٹھیک ہے, I believe, I think. تو پھر کوئی بھی سینٹینس I think Scotland is a very beautiful place. ٹھیک ہے. سجیشن کہتے ہیں جب آپ کسی چیز کو کوئی مشورہ یا سجیشن دے رہے ہوتے ہیں. فار ایگزامپل یو شوڈ گو, شوڈ کا استعمال ایڈوائس بھی شوڈ کے ساتھ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی اب. اس کے بعد اسٹیٹنگ دا ڈیوریشن آف ایونٹس, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. ڈیوریشن آف ایونٹس کے لیے آپ سنس یا فار کا یوز کریں گے. فار ایگزامپل آپ کہیں گے کہ وی ہیو بین ٹریولنگ ٹو سوئٹزرلینڈ سنس I was a child. یعنی جب سے میں بچہ تھا یا بچی تھی تب سے ہم سوئٹزرلینڈ جاتے ہیں ہر گرمیوں میں. اوکے سو اور اس کے علاوہ فار کا استعمال ہوتا ہے. فار ایگزامپل I have been living in the UK for 10 years. I have been living in the UK for 3 years. For استعمال ہو گیا, since استعمال ہو گیا. کوانٹیفائنگ کہتے ہیں جب آپ کسی چیز کو نمبر کی اس میں شو کرتے ہیں. فار ایگزامپل I have 3 children. سو 3 جو آپ نے بتایا ان کی کوانٹٹی بتا دیں. ٹھیک ہے, یہ بھی کوانٹیفائی میں ہوتا ہے کہ اٹ واز اے ویری بیوٹیفل پلیس. آپ نے بتایا کہ کتنی کوئی چیز خوبصورت ہے. ٹھیک ہے, I have been working there for 6 years. Okay, I go to my job 5 days a week. So یہ کوانٹیفائنگ ہو رہا ہے, آپ اس کی کوانٹٹی بتا رہے ہیں. ایڈوانٹیجز اینڈ ڈس ایڈوانٹیجز آف ڈفرنٹ تھنگس, مختلف چیزوں کے فائدے اور نقصانات. سو آپ کہہ سکتے ہیں فار ایگزامپل ایٹنگ ہیلتھی فوڈ از گڈ فار ہیلتھ, یہ آپ فائدے ہو گئے. ٹھیک ہے, تو آپ کہیں گے سلیپنگ اے لاٹ از ناٹ گڈ فار ہیلتھ, یہ اس کے نقصانات ہو گئے. تو اس طرح کی چیزیں آپ نے یوز کرتے ہیں. کمپیئرنگ اینڈ کنٹراسٹنگ, کسی کا کمپیریزن کرنا, کنٹراسٹ کرنا. فار ایگزامپل اس میں آپ بیٹر کا یوز کریں گے. فار ایگزامپل I think Scotland is better than Wales in summers. میرا خیال ہے کہ اسکاٹ لینڈ سمرز میں ویلز سے زیادہ بہتر ہے. I think healthy food is better than non-healthy food. I think spicy food is not good for health as compared to non-spicy food. I think vegetables are better than meat. So یہ سارے compare contrast ہو گئے. alright, تو یہ جو پچھلی سلائیڈ پہ میں نے ساری باتیں کی ہیں وہ اب اس کا یہ سمری آپ کہہ لیں. یہ دیکھ لیں آپ کے گرامر میں ٹاکنگ اباؤٹ روٹین, سمپل پریزنٹ میں بات کرنی ہے, فار, سنس, ایور, نیور, جسٹ میں کرنی ہے. فار ایگزامپل ایگزامینر پوچھتا ہے کہ ہیو یو ایور بین ٹو اسکاٹ لینڈ, تو آپ کہیں او نو آئی ہیو نیور بین ٹو اسکاٹ لینڈ. تو یہ آپ نے اس طرح جواب دینا. ٹھیک ہے, بیکاز اور بٹ کے ساتھ آپ نے سینٹینسز بنانے ہیں. میں نے جیسے کہ پچھلی سلائیڈ پہ میں نے آپ کو سینٹینسز بتائے ہیں, یہاں پہ تھوڑی وہی والی چیزیں لکھی ہوئی ہیں جو یوز کرنی چاہیے. ہم ول کا استعمال کرنا ہے فیوچر کے لیے, پریڈکٹ کرنے کے لیے, پریڈکٹ کرتے ہیں پیشن گوئی کرنے کے لیے. یوزنگ ایڈجیکٹیوز اینڈ ایڈوربیلز آف کوانٹٹی. فار ایگزامپل a lot of, not many, many. جیسے میں نے بتایا 3, I have never been to, I have 3 children, I go to job 5 days a week, something like that. There were a lot of people. تو یہ آپ تعداد بتا رہے ہیں کسی بھی چیز کی. Expression of preference, I would prefer, I prefer. ٹھیک ہے, don't use simple vocabulary, use sophisticated vocabulary. سمپل وکیبلری کا کیا مطلب ہے؟ نو, اگر آپ یوں کہتے رہیں گے نا دیٹس گڈ, نو اٹس ناٹ گڈ, تو پھر یہ تو لینگویج نہیں ہے جو کہ B1 پہ کام آئے گی. آپ کو اسی لیے زیادہ اچھی لینگویج یوز کرنی ہے. ٹھیک ہے, اگر آپ کو اور بھی زیادہ
लैंग्वेज के बारे में कुछ जानना है तो इनकी वेबसाइट के ऊपर, ट्रिनिटी कॉलेज की वेबसाइट के ऊपर आपको पूरा मटेरियल मिलेगा, ठीक है। वहाँ पे प्रैक्टिस मटेरियल है, वहाँ पे सेंटेंसेस हैं, वो भी आप देख सकते हैं। आगे चलेंगे। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स फॉर द एग्ज़ाम। कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपको बता देता हूँ, हर एक की अपनी चॉइस है, आप टॉपिक जो मर्जी भी रख लें लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। Okay, it is very important to choose and prefer a topic that gives you scope to speak at level 5. ये बहुत important बात है, आप वो टॉपिक चूज़ करें जो जिस पे आप बोल सकते हैं और जिस पे आप अच्छी लैंग्वेज बोल सकते हैं। आपने ये नहीं देखना कि ये टॉपिक आसान है, फलाने ने ये किया, मेरी सास ने ये टॉपिक किया था मैं क्यों करूं, या मेरी बेगम ने ये टॉपिक चूज़ किया तो मैं क्यों करूं। ऐसा नहीं सोचना, आपने ये देखना आप बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते। Choosing a simple topic like my best friend or from my family restrict you to use language at a very low level. My best friend या my family को ये बहुत अच्छे टॉपिक्स भी हैं, लेकिन इसके साथ साथ इसमें एक प्रॉब्लम ये है कि ये आपको लैंग्वेज बहुत बेसिक भी बुलवा सकते हैं। अगर आप अच्छी लैंग्वेज यूज़ कर सकते हैं तो मैं समझता हूँ कि माई फैमिली बहुत अच्छा टॉपिक है, इसलिए कि इसमें आपको सोचना नहीं पड़ेगा कि आप क्या कहेंगे, लेकिन वर्ड्स आपको अच्छे चूज़ करने पड़ेंगे। नेक्स्ट है, थोड़ा सा होमवर्क करें एंड गेट सम इंफॉर्मेशन अबाउट द टॉपिक बाय मोस्ट इंपॉर्टेंटली प्रैक्टिस द अप्रोप्रिएट लैंग्वेज फॉर द एग्जाम। थोड़ा सा होमवर्क करने का मतलब ये है कि थोड़ा सा उसको प्रैक्टिस करें, देखें, समझें, इंटरनेट यूज़ करें, किसी से बात करें, पूछ लें ताकि आपको इन्फॉर्मेशन आ जाए। देखें, ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दिमाग में होगी तो फिर उसको याद रखना भी आसान है और उसको बात करना भी आसान है। नेक्स्ट, topics like my new job, my future plan, the best or the worst experience of my life are some of the examples that can give you enough space to use language functions. ये जो कुछ मैंने टॉपिक्स बताए हैं, जॉब के बारे में, फ्यूचर प्लान, आगे का क्या प्लान है, क्या बनना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं, या फिर कोई आपकी ज़िंदगी का बहुत अच्छा या बहुत बुरा एक्सपीरियंस हो उसको, तो ये बहुत अच्छे टॉपिक्स हैं, ठीक है। अगर आपको और कोई भी चीज़ नहीं है तो माई फैमिली, माई कंट्री भी कर सकते हैं। होपफुली आपको ये चीज़ समझ आई होगी। ओके, अब हमने कन्वर्सेशन फेज के जो 6 टॉपिक्स हैं उनके ऊपर बात करते हैं। द एग्जामिनर विल चूज 2 टॉपिक्स फॉर डिस्कशन, दीज टॉपिक्स आर, ये 6 टॉपिक्स हैं, ठीक है। ये आप देख रहे हैं, ये वाले ये 6 टॉपिक्स हैं, इनमें से कोई से 2 चूज करेगा। नंबर 1, फेस्टिवल्स। फेस्टिवल्स होता है इसके ऊपर जैसे ईद हो गया, क्रिसमस हो गया, दिवाली, होली, हनुका, ये सारे फेस्टिवल्स हैं, इनके ऊपर बात हो सकती है, क्वेश्चन एग्जामिनर आपसे पूछेगा। मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट यानी बस, ट्रेन, कार, एयरप्लेन और सारे। उसके बाद सोशल ओकेजन्स हैं, स्पेशल ओकेजन्स, फॉर एग्जांपल बर्थडेज हैं, सेलिब्रेशंस हैं, वेडिंग एनिवर्सरीज हैं और ये सारी चीज़ें। उसके बाद एंटरटेनमेंट है, उसमें सिनेमा भी आता है, टेलीविज़न है, क्लब्स हैं, तो उसके बारे में क्वेश्चन एग्जामिनर पूछता है। उसके बाद है म्यूज़िक। म्यूज़िक तो बहुत ही आसान है, आपको पता है कि म्यूज़िक में कैसी चीज़ें पूछी जा सकती हैं। फिर उसके बाद रीसेंट पर्सनल एक्सपीरियंस। रीसेंट पर्सनल एक्सपीरियंस काफ़ी ओपन सा टॉपिक है, मीन्स के इसमें आप जितना मर्जी भी जो मर्जी भी एक्सपीरियंस रखना चाहें, किसी जगह गए हैं, किसी पार्टी पे गए उसका बता सकते हैं, तो ये सारे आप को रीसेंट पर्सनल एक्सपीरियंस में आप बता सकते हैं, ठीक है। ओके, द की टू सक्सेस। सक्सेस का मतलब यहाँ पे है एग्जाम को पास करना, ठीक है। रिमेंबर दैट इट इज़ नॉट द टेस्ट ऑफ फैक्ट्स ऑफ योर नॉलेज, इट इज़ द टेस्ट ऑफ योर लैंग्वेज। आपके फैक्ट्स का टेस्ट नहीं है, आपकी लैंग्वेज का टेस्ट है, ये मैंने पहले भी आपको बोला था, ठीक है। तो आई होप कि ये मैंने आपको जो एक्सप्लेन किया आपको सही तरह से समझ आ गया होगा और इस दफ़ा वीडियो में कोई साउंड का प्रॉब्लम भी नहीं होगा। अगर आपको फिर भी कोई चीज़ समझ ना आए तो ज़रूर पूछिएगा। आई विश यू ऑल द बेस्ट एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। टेक केयर, बाय।